अंधेरी रात, हवा में एक खौफनाक सन्नाटा। कहीं दूर एक साया लरज़ रहा था। उसकी आंखों में वहशत, चेहरा जर्द और जुबान बेकाबू हो चुकी थी। वो कुछ कहना चाहता था मगर हर लफ्ज़ उसके खिलाफ जा रहा था। उसका इल्म, उसकी इबादतें, उसकी दुआएं, सब कुछ बेअसर हो चुका था। लेकिन आखिरकार ये कौन था? ये वो शख्स था जिसने अल्लाह की सबसे मुक़द्दस अल्फाज जाने थे, जिसकी दुआएं कभी मुस्तजाब हुआ करती थी, जिसे लोग वली समझते थे, मगर आज वो एक कुत्ते के मानिंद हाँफ रहा था। दुनिया की लानत उसके ताक़ुब में थी और शैतान उसका आखिरी खात्मा लगा रहा था। ये कहानी है बलम बिन बाओरा की, एक आलिम, एक वली जो शैतान का शिकार हो गया। कैसे एक हिदायत याफ्ता शख्स दुनिया की मोहब्बत में अंधा होकर बदतरीन अंजाम को पहुंचा, कैसे उसका इल्म उसके लिए हलाकत बन गया, और कैसे कुरान ने उसे एक ऐसी मिसाल बना दिया जिसे सुनकर भी दिल दहल जाए। ये एक आम शख्स न था, ये था बलम बिन बाओरा, वो शख्स जिसके पास अल्लाह का अजीम इल्म था, जिसकी दुआएं कबूल होती थी, मगर जो अपनी हवस, लालच और दुनिया की मोहब्बत में अंधा हो गया। बलम बिन बाओरा का ताल्लुक बनी इसराइल की एक नस्ल से था और कहा जाता है कि वह शाम या फ़लस्तीन के इलाके में रहता था। वह एक ऐसा आलिम था जिसे अल्लाह का इस्म आज़म अता हुआ था, यानी जब वह दुआ करता तो फ़ौरन कबूल हो जाती। लेकिन फिर उसने वही किया जो अक्सर लोग करते हैं, हक़ को जानकर भी जुटलाया, दुनिया की मोहब्बत में अपने ईमान का सौदा कर लिया। कुरान मजीद की सूरह आराफ में उसका जिक्र आता है। अल्लाह ताला ने उसे एक खौफनाक मिसाल बनाकर बयान किया, एक ऐसा शख्स जिसे हिदायत मिली मगर उसने खुद को गुमराही में झोंक दिया। कुरान उसे एक कुत्ते से तशबीह देता है जो जुबान निकाल कर हाँफता है, चाहे उसे रोको या आज़ाद छोड़ लो। ये उसकी नफ्स की गुलामी का इस्तिआरा है कि वो सच को छोड़कर अपनी ख्वाहिशात के पीछे दौड़ता रहा। कहा जाता है कि बलम बिन बाओरा बनी इसराइल के एक मुअज़्ज़ज़ खानदान में पैदा हुआ। वो आम बच्चों की तरह नहीं था, बचपन से ही ज़हीन, मामला फहम और गैर मामूली सलाहियतों का मालिक था। वो इल्म के समंदर में डूबा हुआ था और ऐसे बातें जानता था जो आम लोगों के फहम से बाहर थे। अल्लाह ताला ने उसे ख़ास उलूम अता की, उसे वो दुआएं मालूम थी जो फ़ौरन कबूल होती थी। वो अल्लाह का इस्म आज़म जानता था, वो कलिमात जिन्हें अगर सच्ची दिल से पुकारा जाए तो आसमान व ज़मीन हरकत में आ जाए। कहा जाता है कि उसके कलाम में असर था, वो जिसके लिए दुआ करता वो कामयाब हो जाता और जिसके लिए बद्दुआ करता वो बर्बाद हो जाता। यही वो वजह थी जिसने उसे अपने ज़माने का एक अजीम आलिम बना दिया। लोग दूर दूर से उसके पास आते, उसकी बातें सुनते, उससे इल्म हासिल करते और उसकी दुआओं की तलब बनते। बादशाह, सरदार और बड़े बड़े आलिम भी उसके सामने झुकते थे, क्योंकि वो एक ऐसा राज जानता था जो किसी और के पास न था। लेकिन कभी कभी सबसे बड़ी आजमाइश इल्म ही बन जाती है। अगर किसी के पास ताकत हो और वो उसे संभाल न सके तो वो ताकत जवाल का सबब भी बन सकती है। बलाम के साथ भी यही हुआ। उसका इल्म उसके लिए फितना बन गया, मगर कैसे? जब बलअम बिन बाओरा की आजमाइश अपनी उरूज पर पहुंचे, वो एक ऐसा आलिम था जिसकी इल्म की रोशनी दूर दूर तक फैली हुई थी, मगर ये रोशनी अब अंधेरा बनने वाली थी। मूसा अलैहिस्सलाम के हुक्म से बनी इसराइल को सरजमीन मुक़द्दस फ़लस्तीन की तरफ लेकर जा रहे थे। उस वक्त किनानियों को ये खौफ लाहक हो गया कि अगर बनी इसराइल उन पर काबिज हो गई तो उनका इक़्तिदार ख़त्म हो जाएगा। वो किसी तरह उस आफत को रोकना चाहते थे, मगर उन्हें मालूम था कि मूसा अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह की मदद थी। किनानी सरदारों ने एक चाल चली। उन्होंने बलअम बिन बाओरा के दरवाजे पर दस्तक दी। हीरे, सोना, चांदी, जवाहिरात, इक़्तिदार, इज़्ज़त, सब कुछ उसके कदमों में ढेर कर दिया। उन्होंने कहा, हम जानते हैं कि तुम्हारी दुआएं कबूल होती है। मूसा और इसके कौम को बद्दुआ दे दो ताकि वो बर्बाद हो जाए। बलआम के दिल में हलचल मच गई। ये वो लम्हा था जहाँ एक आलिम का ईमान और दुनिया की मोहब्बत आमने सामने आ गई। उसका दिल काम किया और जानता था कि मूसा अल्लाह की बरगज़ीदा नबी है। उनके खिलाफ दुआ करना बर्बादी के सिवा कुछ नहीं। पहले पहले उसने इनकार किया, मगर फिर दुनिया की मोहब्बत ने उसके अंदर सरगोशी की। इक़्तिदार, दौलत और ऐश इश्रत का ख्वाब उसे पुकारने लगा। वो एक लम्हे के लिए रोका। उसने अपने दिल से पूछा, अगर मैं मूसा के खिलाफ दुआ कर दूँ तो क्या होगा? क्या अल्लाह मेरी सुन लेगा? और शैतान ने उनके कान में जहर घोला, तुम्हें अल्लाह का इस्म आज़म मालूम है? तुम्हारी दुआएं तो हमेशा कबूल होती है, तुम जो कहोगे वो होगा। बलआम की पेशानी पर पसीना आ गया, हाथ लरजने लगे, मगर फिर उसने वो कदम उठा लिया जो उसे हमेशा के लिए हलाकत में धकेलने वाला था। वो दुआ के लिए हाथ उठाने वाला था, मगर क्या वाकई ये दुआ कबूल होने वाली थी, या ये दुआ खुद बलआम की हलाकत का सबब बनेगी?
یہ وہ لمحہ تھا جہاں قسمت کا پہیہ گھومنے والا تھا۔ رات کی تاریکی میں ایک ایسا سایہ لرز رہا تھا۔ وہ ہاتھ اٹھائی آسمان کی طرف دیکھ رہا تھا، مگر آسمان خاموش تھا۔ وہ وہی الفاظ دہرا رہا تھا جو کبھی معجزہ بن جاتی تھی، مگر آج وہ الفاظ بے اثر تھے۔ بلعام بن باورا نے فیصلہ کر لیا تھا۔ اسے معلوم تھا کہ موسیٰ علیہ السلام اللہ کی نبی ہے اور بنی اسرائیل اللہ کے چنے ہوئے بندے، مگر پھر بھی دنیا کی محبت، اقتدار اور لالچ نے اس کے اندر ایسا طوفان برپا کیا کہ وہ حق کو چھوڑ کر باطل کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ کنعانیوں کے خزانے، عزت اور مرتبے کے لالچ میں وہ شیطان کی جال میں پھنس گیا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ اللہ کی اسم اعظم کو استعمال کر کے بنی اسرائیل کے خلاف دعا کرے گا تاکہ وہ شکست کھا جائے۔ اس رات بلعام نے ایک پہاڑ پر چڑھ کر دعا کے لیے ہاتھ بلند کی۔ اس کی آنکھوں میں دنیا کی چمک تھی اور زبان پر وہ کلمات جو کبھی اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوئی تھی، مگر جیسے ہی اس نے موسیٰ اور بنی اسرائیل کے خلاف بدعا کے الفاظ ادا کی، ایک عجیب منظر سامنے آیا۔ اس کے ہونٹوں سے نکلنے والے الفاظ بنی اسرائیل کے خلاف نہیں جا رہے تھے، بلکہ پلٹ کر خود کنعانیوں پر برس رہے تھے۔ اس کی بددعا اس کے اپنے آقاؤں کو برباد کر رہے تھے اور وہ حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ اس کا سب کچھ ختم ہو رہا تھا۔ اللہ نے اس کی زبان کو اس کے خلاف کر دیا۔ وہ جتنی بددعا بنی اسرائیل کے لیے کرتا، وہ کنعانیوں کو پر لاگو ہو جاتی۔ اس کا چہرہ فق ہو گیا، اس کے قدم لرزنے لگے اور وہ سمجھ گیا کہ اب وہ ہلاک ہو چکا ہے۔ یہ وہ لمحہ تھا، ایک عظیم عالم، ایک ولی، ایک مقرب بندہ شیطان کا پیروکار بن چکا تھا۔ یہ ذلت کا آغاز تھا اور انجام اس سے بھی زیادہ خوفناک ہونے والا تھا۔ رات کے سناٹے میں ایک چیخ گونجی۔ یہ چیخ کسی عام شخص کی نہیں تھی، یہ اس کی تھی جسے کبھی اللہ کا قرب حاصل تھا، جس کی دعائیں فوراً قبول ہوتی تھی، مگر آج اس کی زبان لڑکھڑا رہی تھی، الفاظ الٹے ہو رہے تھے، اور جو بددعا وہ بنی اسرائیل کے لیے کر رہا تھا وہ خود اس پر لوٹ رہی تھی۔ بلعام بن باورا کا چہرہ خوف سے زرد ہو چکا تھا، اس کی زبان بے قابو ہو گئی، وہ جو کہتا اس کا الٹ اثر ہوتا۔ کنعانی سردار جو اسے دولت اور عزت دینے آئے تھے، اب نفرت بری نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ ایک سردار غصے سے چیخا۔ بلعام نے اپنے کانوں کو پکڑا، آنکھوں میں خوف اور حیرت کے سائے لرز رہے تھے۔ میں کچھ نہیں کر سکتا، یہ سب میری گرفت سے نکل چکا ہے۔ یہی وہ لمحہ تھا جب اس نے سب کچھ گوا دیا۔ وہ علم، وہ حکمت، وہ مقام، وہ عزت جو کبھی اس کے پاس تھی، سب راگ بن چکا تھا۔ شیطان نے اس سے سب کچھ چھین لیا اور اب وہ اس پر قہقہے لگا رہا تھا۔ بلعام پاگلوں کی طرح ادھر ادھر بھاگنے لگا، اس کی زبان باہر لٹک گئی، وہ کتے کی طرح ہانکنے لگا۔ یہی وہی مثال تھی جو اللہ نے قرآن میں دی تھی، وہ کتے کی مانند ہو گیا، چاہے تم اسے روکو یا آزاد چھوڑ دو، وہ زبان نکالے ہامتا رہے گا۔ بلعام بن باورا ذلت اور رسوائی کے ساتھ جنگلوں میں بھٹکتے بھٹکتے، بلعام کی حالت کتے جیسے ہو چکی تھی، زبان باہر نکلی ہوئی، ہامتا ہوا، آنکھوں میں وحشت اور خوف۔ وہ جس نے کبھی اللہ کی اسم اعظم کو جانا تھا، اب شیطان کے سب سے بڑے پیروکاروں میں شامل ہو چکا تھا۔ کہتی ہے کہ وہ پاگلوں کی طرح ایک پہاڑ کی چوٹی پر جا پہنچا، وہاں کھڑا ہو کر چلایا، مگر نہ آسمان نے جواب دیا، نہ زمین نے سہارا۔ آخر کار وہی قوم جس کے لیے اس نے حق کو بیچا تھا، اسے چھوڑ کر چلی گئی، اور وہ وہی بے یار و مددگار کتے کی طرح تڑپ تڑپ کر مر گیا۔